कुछ रास्तों पर पाँव नहीं दिल थक जाते हैं। आम लोगों की शदीद कमी है, हर कोई खुद को खास समझता है। मांगी हुई मोहब्बत जहर से भी ज़्यादा बदतर होती है। मुनाफिक जब किसी को गिराना चाहता है तो उसको धक्का नहीं देता, सहारा देता है। आदतें नस्लों का पता देती हैं, माथे पर किसी का नहीं लिखा होता। दुनिया का सबसे मुश्किल काम अपने काम से काम रखना है। चम्मच जिस बर्तन में रहता है उसे खाली कर देता है। दूसरों को बेअमल समझना ये भी दिल में छुपा एक तकब्बर है। गलती उसी से होती है जो मेहनत करता है। निकम्मों की जिंदगी तो दूसरों की गलतियां निकालने में गुजर जाती है। औरत को इज्जत रब ने तोहफा में दी है और मर्द को कमानी पड़ती है। पेट और गुरूर बढ़ जाए तो अपनों को गले लगाना मुश्किल हो जाता है। मज़हब के नाम पर लोग इतनी इबादत नहीं करते जितनी नफ़रत करते हैं। किसी को गलत समझने से पहले उसके हालात को समझो। बदलना कौन चाहता है, लोग मजबूर कर देते हैं बदलने के लिए। बेइज्जती का जवाब इतनी इज्जत से दो कि सामने वाला खुद ही शर्मिंदा हो जाए। मुनाफिक चेहरों से वाकिफ़ हूँ मैं, वो अलग बात है। एहतराम करना फितरत में शामिल है। सच्चे इंसान को झूठे इंसान से ज़्यादा सफाई पेश करनी पड़ती है। अगर सुकून चाहते हो तो दूसरों का सुकून बर्बाद ना करो। आईना जब उठाया करो पहले देखा करो फिर दिखाया करो। सांस तो लेना ही पड़ता है, चाहे हवाओं में जहर ही क्यों ना हो। डूबना ही पड़ता है उभरने से पहले, गरूब होने का मतलब जवाल थोड़ी है। जिनमें तन्हा चलने के हौसले होते हैं, एक दिन उन्हीं के पीछे काफिले होते हैं। सिर्फ एक ही शख्स आपकी ज़िंदगी तब्दील कर सकता है और वो आप खुद हैं। अपने काम में इस तरह डूब जाओ कि कामयाब के अलावा कुछ दिखाई न दे। कुत्तों के भौंकने से शेर खौफजदा नहीं होता। बेहतरीन दिनों के लिए बदतरीन दिनों से लड़ना पड़ता है। अगर आप कोशिश करने से डरते हैं तो आप कभी कामयाब नहीं होंगे। तहजीब सिखाती है जीने का सलीका, तालीम से जाहिल की जहालत नहीं जाती। ज़िंदगी में किसी भी इंसान को इतना करीब मत करो कि वो आपको मामूली समझने लगे। अपनी ज़िंदगी जियो, क्योंकि ना तो मुंह बंद होंगे और ना ही ज़ुबानें। सोच अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि नज़र का इलाज मुमकिन है लेकिन नज़रिए का नहीं। लोग जब आपको समझ नहीं पाते तो आपको गलत करार दे देते हैं। अक्सर सस्ते लोग हमें ज़िंदगी के महंगे सबक दे जाते हैं। खामोशी का मतलब लिहाज होता है, लोग इसे कमज़ोरी समझ लेते हैं। जब कोई ना समझ रहा हो तब खामोश हो जाना बेहतर है। बहस बातों को बिगाड़ देती है। खामियां सब में होती हैं मगर नज़र सिर्फ दूसरों में आती हैं। लोगों को हक बात भी वो पसंद है जो उनके हक में हो। हम वहीं तक अच्छे होते हैं जहां तक दूसरों के मियार के मुताबिक होते हैं। जहर दुकानों पर नकली और जुबानों पर असली मिलता है। जिंदगी बहुत खूबसूरत है अगर सब अपनी अपनी गुजारें तो। यह ज़रूरी नहीं कि आपकी उम्र क्या है, ज़रूरी ये है कि आप किस उम्र की सोच रखते हो। बुरे वक्त में भी किसी से कोई उम्मीद मत रखो, क्योंकि समझौता शेर को भी कुत्ता बना देता है। नाकामी ये नहीं कि आप गिर जाएं, बल्कि नाकामी तो ये है कि आप दोबारा उठने से इनकार कर दें। क्यों करता है भरोसा गैरों पर, जब चलना ही है तुझे अपने पैरों पर। सही राह पर चलना थोड़ी मुश्किल ज़रूर है, पर उस रास्ते पर आपको कोई गिरा नहीं सकता। वक्त को पैदा करने वाले को वक्त देकर देखो, वो तुम्हारा वक्त बदल देगा। आपकी इज्जत तब होती है
جب آپ کے پاس کچھ ایسا ہوتا ہے جو سب کے پاس نہیں ہوتا۔ تم تب ہارتے ہو جب تم کوشش کرنا چھوڑ دیتے ہو۔ کامیاب ہونا ہے تو سب سے پہلے اپنے اندر کے ڈر کو ہرائیں۔ کچھ بڑا کرنے کے لیے آپ کو کبھی کبھار بہت بڑے رسک لینے پڑتے ہیں۔ دوسروں کو دیکھنے کی بجائے آپ خود پر اتنا کام کریں کہ دوسرے آپ کو دیکھیں۔ بڑے عجیب دنیا کے میلے ہیں، دکھتی تو بھیڑ ہے پر چلتے سب اکیلے ہیں۔ آپ کی منزل وہاں تک ہے جہاں تک آپ ہمت نہیں ہارتے۔ کامیابی صرف محنت کی دیوانی ہوتی ہے۔ کامیابی کبھی بھی کسی کی شکل دیکھ کر قدم نہیں چومتی۔ اچھا ضرور بنیے مگر ثابت کرنے کی ضرورت ہے۔ آگے بڑھنا اچھی بات ہے لیکن انسان کو آگے بڑھنے کے لیے سازش کی نہیں بلکہ کاوش کی ضرورت ہوتی ہے۔ جیتتے وہ نہیں جو کبھی ناکام نہ ہوئے ہوں، جیتتے وہ ہیں جو کبھی کوشش کرنا نہیں چھوڑتے۔ پریشانی حالات سے نہیں خیالات سے پیدا ہوتی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کے خواب سچ ہوں تو پہلے آپ کو جاگنا ہوگا۔ خاص دوست وہی ہوتے ہیں جو ہماری آواز سن کر ہماری خوشی اور غم کا اندازہ لگا لیتے ہیں۔ ہر کوئی میرا دوست نہیں لیکن میرے دوست جیسا کسی کا دوست نہیں۔ دوستی کا بھرم صرف وہ لوگ رکھ سکتے ہیں جن کے وجود میں سمندر جتنا دل ہو۔ دوستی عام ہے لیکن اے دوست، دوست ملتا ہے بڑی مشکل سے۔ اچھے وقت سے زیادہ اچھا دوست عزیز رکھو، کیونکہ اچھا دوست برے وقت کو اچھا بنا دیتا ہے۔ کون کہتا ہے دوستی برباد کرتی ہے؟ نبھانے والے مل جائیں تو دنیا یاد رکھتی ہے۔ دوست بے شک ایک ہو مگر ایسا ہو جو الفاظ سے زیادہ خاموشی سمجھے۔ کسی شام مجھے بھی یاد کر لیا کرو یاروں، میں دوست پرانا ہی سہی مگر ابھی زندہ تو ہوں۔ کچھ بھی نہیں ہے میری زندگی میں، بس اتنا سمجھ لے کہ تیرا دوست ہونا ہی میری شان ہے۔ سچے دوست کی مثال آنسو کی طرح ہوتی ہے، جب بھی دل خفا ہوتا ہے تو وہ آ جاتا ہے۔ دوست کی غلطی ریت پر لکھو تاکہ پانی اسے مٹا دے، اور اس کے احسان پتھر پر لکھو تاکہ کوئی اسے مٹا نہ سکے۔ لازمی نہیں کہ زندگی دولت سے مالا مال ہو، ہم تو اچھے دوستوں کو ہی زندگی کی دولت سمجھتے ہیں۔ سچے دوست خوشیوں میں زینت اور پریشانیوں میں سہارا ہوتے ہیں۔ مانگی تھی یہ دعا رب سے، دوست دینا جو ہو الگ سب سے۔ خدا نے ملا دیا تم سے اور کہا خیال رکھنا انمول ہے سب سے۔ اچھا دوست جتنا بھی ناراض ہو وہ دشمن کی صف میں کبھی کھڑا نہیں ہوتا۔ فریقوں سے کہنا جلنا چھوڑ دیں، دوست خدا دیتا ہے لوگ نہیں۔ کچھ دوست دوست نہیں دل کا سکون ہوتے ہیں۔ بہت زیادہ باتیں کرنے والوں سے لوگ تنگ آ جاتے ہیں۔ کچھ لوگ اکیلے ہو جانے کے خوف سے بے قدرے لوگوں کے ساتھ بندھے رہتے ہیں۔ خود سے لڑتا ہوں، بگڑتا ہوں، منا لیتا ہوں، میں نے تنہائی کو ایک کھیل بنا رکھا ہے۔ زندگی میں جب کبھی ہمارا خود سے سامنا ہوتا ہے تو سمجھ آتا ہے کہ ہم نے دوسروں کی خاطر اپنا کتنا دل دکھایا ہے۔ زندگی مسلسل امتحان ہے، جہاں 10 بار گرنے کے بعد 11ویں بار اٹھ جانے کا نام کامیابی ہے۔ ہمیشہ اپنی چھوٹی چھوٹی غلطیوں سے بچنے کی کوشش کرو، کیونکہ انسان پہاڑوں سے نہیں پتھروں سے ٹھوکر کھاتا ہے۔ ماضی بدل نہیں سکتا پر حال اور مستقبل آج بھی ہماری مٹھی میں ہے۔ جس طرح شبنم کے قطرے مرجھائے ہوئے پھولوں کو تازگی بخشتے ہیں، اسی طرح اللہ کا ذکر مایوس دلوں کو روشنی بخشتا ہے۔ اپنی غلطی تسلیم کرنا دراصل خود کو انسان ماننا ہے، کیونکہ وہ صرف شیطان ہے جس نے آج تک اپنی غلطی تسلیم نہیں کی۔ جھوٹ اس لیے بھی بک جاتا ہے کیونکہ سچ خریدنے کی اوقات ہر کسی کی نہیں ہوتی۔